अस्सलाम वालेकुम नाहिरा मैडम। हम शाहीन बात कर रहे औरंगाबाद से, महाराष्ट्र से। मैडम, हमारे 3 लाख आपके पास इन्वेस्ट करे हुए हैं, हमको कोई भी प्रॉफिट नहीं आया। सिर्फ 2 महीने प्रॉफिट आया, उसके बाद से बंद हो गया। हम बहुत परेशान हैं, हमारे को बीमारियां बहुत बढ़ गए। स्किन का डिजीज हो गया, विटिलिगो पैर का हो गया, ऑर्थोपेडिक दांत का हो गया। हमारे को किसी भी ट्रीटमेंट के वास्ते कोई पैसा नहीं है। हमारे वालिद वालदा का भी इंतकाल हो गया हुआ है। हम सेल्फ डिपेंडेंट है, हमको कोई जॉब भी नहीं है। हम क्या करना, आप पैसे भी नहीं दे रहे, कुछ भी नहीं कर रहे। हमारे ट्रीटमेंट पूरा ये हो गया, हम कुछ भी ट्रीटमेंट नहीं करा सक रहे। अब हमारे पैर में भी इतनी तकलीफ हो गई, हमको चलना फिरना मुश्किल हो गया। हमको कौन देखेगा मैडम? आप हमारा कैपिटल अमाउंट भी वापस नहीं कर रहे। कम से कम आप प्रॉफिट नहीं तो वो तो भी वापस कर दो ना मैडम। हम 2018 में डिपॉजिट करे हुए थे आपके पास, हमारे को कुछ भी प्रॉफिट नहीं आया, बस 2 महीने जो आया वही आया। मेहरबानी करके हमारे पैसे वापस कर दो ना मैडम, हम आपसे रिक्वेस्ट कर रहे। क्योंकि हमारा कोई नहीं है, हम अकेले हैं और हमारे को कोई जॉब भी नहीं है। हालांकि हम एमकॉम है। हम 2 बार सुसाइड अटेम्प्ट करे मैडम, मगर हम बदकिस्मती से बच गए, क्योंकि ये परेशानियों से, बीमारियों से तंग आके। मगर अब हम फिर तीसरी बार भी प्लानिंग कर ली है, हमारे को क्या करने का है। हम सुसाइड करेंगे, अब की बार हमको कोई बचाए भी नहीं जैसा हम ऐसा कर लेंगे, क्योंकि हम अपने तकलीफों से, परेशानियों से बहुत बहुत परेशान तंग आ गए। हमारा किराए का घर है, हमको किराया देने को भी पैसे नहीं है। कोई भी कब तक का कोई उधार देगा, कोई उधार भी नहीं दे रहे हमारे को, कुछ भी नहीं। अब हम क्या फुटपाथ पे रहना, क्या क्या करना बताइए? आप ही क्या करना, एक अकेली लड़की क्या करना आप? हमको किसी का भी फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं है। हम ये नवीद भाई का वीडियो देखे, एकदम से हम ऐसा फोन देखे तो उनका वीडियो आया, तो उसमें उनका नंबर डाले, तो उसमें नवीद भाई को हम कॉल करे। तो जब हमको ये मालूम पड़ा कि नवीद भाई ये ग्रुप में, नवीद भाई के ग्रुप में हम ऐड हो गए फिर। तो क्या करना मैडम, आप प्लीज हमारे पैसे हमारे वापिस कर दीजिए, कैपिटल अमाउंट। मेहरबानी कर रहे, आपको तो उस पे प्रॉफिट बहुत सारा मिल गया होगा, क्योंकि हम गोल्ड में इन्वेस्ट करे थे। आप अगर जेल भी गए तो आपका लॉस कुछ भी नहीं हुआ गोल्ड में, आपको तो उसका प्रॉफिट ही हुआ। जब हम इन्वेस्ट करे थे वो टाइम में 20-25 हज़ार रुपये सोना था, और आज उसकी रेट है तो 70 हज़ार, 80 हज़ार है। तो आपका लॉस तो कुछ भी नहीं हुआ, फिर आप क्यों हम लोगों का कैपिटल अमाउंट भी नहीं दे रहे? वो आवेश भाई भी औरंगाबाद के, उनके अब्बा की भी इतनी तबीयत खराब है, आप उनका भी पैसा वापस नहीं कर रहे मैडम। आप अपने दिल पे हाथ रख के बोलिए, कभी आपकी हमारी जगह पे आपकी सिस्टर होती तो क्या आप उसके ट्रीटमेंट के वास्ते 3 लाख नहीं लगाते? आप खुद का अमाउंट लगा देते थे। मगर ये तो हम अपना अमाउंट मांग रहे ना, हम आपसे कोई भीख, आपसे खैरात, आपको हमारे ऊपर खर्चो बोल के, सपोर्ट करो बोल के, हेल्प करो बोल के हम कुछ भी नहीं बोल रहे ना। बस हमको हमारा इन्वेस्ट करा हुआ पैसा आप हमको रिटर्न कर दो। बस हम आपसे इतनी सी रिक्वेस्ट कर रहे ना। मत करिए आप ऐसा इस जिंदगियों के साथ मैडम। अगर हमारी जगह आपकी सिस्टर होती तो आप क्या करते थे? अवैस भाई के अब्बा की जगह पे आपके कोई अम्मी अब्बा कोई होते आपके, तो आप क्या करते थे? क्या उनको मरने देते थे? हमको ऐसी बीमारियों में भरने देते थे? मैडम, हमारी पूरी लाइफ स्पॉइल हो गई, ये ट्रीटमेंट रुकने की वजह से हमको विटिलिगो बढ़ गया। तो आज हमारे को कोई मैरिज भी करने को तैयार नहीं है, कोई जॉब भी देने को तैयार नहीं है। तो अब हम करना तो क्या करना? हमारा पैसा वहां इन्वेस्ट होने की वजह से हमारा कोई ट्रीटमेंट नहीं हो सका, और ये पूरी डिजीज हमारी बढ़ गई। तो अब हम करना क्या? बोलिए, आप ही बताइए कोई रास्ता क्या करना। तो आप बोलते आलिमा है, आप डॉक्टर है, तो मैडम आपको दोनों तरीके से दीन दुनिया की दोनों भी मालूमात है। तो आप ही बताइए, आप जो कर रहे वो ठीक है क्या, सही है क्या? आप जो इन्वेस्टर के साथ कर रहे, आप 3 लाख तो ऐसी कितने जगह आप ऐसी अपने जो केसेस में आप लॉयर को दे देते होंगे ना। तो आप खाली 3 लाख का अमाउंट है ना मैडम, हमारा कुछ ज्यादा अमाउंट भी नहीं है। तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट कर रहे, हमारा अमाउंट इतना वापस कर दीजिए। हमारा कुछ नहीं प्रॉफिट, तो हमारा कैपिटल अमाउंट वन टाइम सेटलमेंट में हमारे को हमारा कैपिटल अमाउंट दे दो। बस आपसे यही रिक्वेस्ट कर रहे हैं। अगर आप अभी भी हमारी कोई बात को इजी लेके चलेंगे तो हम सच में बोल रहे हैं, हम खुदा की कसम खा के बोलते हैं, हम खुद को कुछ भी कर लेंगे। नई दुनिया में तो, आखिरत में तो आप जवाबदेह रहेंगे, क्योंकि दुनिया में आप कितने लोगों के जाना चले गए, मगर आपको कुछ भी ये नहीं कर रहे, आप कुछ भी रिएक्ट नहीं कर रहे, उसका कुछ भी आपको फील नहीं हो रहा। क्योंकि ये लोगा है, आप बोलते मेरी फैमिली मेरी फैमिली। अगर फैमिली आप अगर समझते होते ना मैडम, आप इतने लोगों के मौत के मुंह में जाने नहीं देते थे। आपसे रिक्वेस्ट कर रहे मैडम, हमारे पैसे आप हमारे मेहरबानी करके हमारे पैसे वापस कर दीजिए। हमारा जो भी कैपिटल अमाउंट है हमारा वापस कर दीजिए, नहीं तो हमारे को
بہت بہت ہم کچھ بھی کر لیں گے، اپنے آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہم کیا کرنا، ہم بہت تکلیفوں سے الگ پریشان ہیں، ہم پریشانیوں سے الگ پریشان ہیں، ہمارا رینٹ دینے والا کوئی نہیں ہے، ہمارا رینٹڈ ہاؤس ہے، ہم کرنا کیا، ہمارے کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا، بس ہم سوسائڈ کرنے کا بس ہم پوری پلان کر لیا۔ اگر ہم پہلے بھی آپ سے بہت بار ہم آپ کے جو کسٹمر کیئر کے جو نمبر ہوتے تھے اس پہ بھی ہم کال کرتے تھے، تو وہ لوگ بھی بولتے تھے ہمارے کو کہ ہم میڈم تک آپ کا میسج پہنچا دیں گے، یہ ویڈیو پہنچا دیں گے، یہ میسج پہنچا دیں گے، مگر کچھ بھی نہیں ہوا۔ ہر 15 دن 8 دن 1 مہینے کو کرے تو ہاں ہم بول دیے، ہم بول دیتے، بس یہی ریپلائی آ رہا تھا وہاں سے بھی، اب تو وہ بھی بند ہو گیا۔ تو کیا کرنا میڈم، آپ کیوں اتنے پتھر دل بن رہے؟ آپ ایک عورت ہے تو کوئی بھی ایک لڑکی کی بولتے عورت کے دل میں بہت یہ رہتا، وہ تو جانور کو بھی دیکھے تو یہ ہو جاتی، تو پھر آپ اتنے پتھر دل مت بنیے نا میڈم، آپ کو بھی تو آپ کے بھی اولاد ہوں گی نا ہمارے جیسی، تو آپ رحم کرو نا کسی پہ، اور آپ کو کوئی بھیک نہیں مانگ رہا، کوئی آپ کو سپورٹ کرو نہیں بول رہے، بس اپنے پیسے مانگ رہے نا آپ، وہ تو دے سکتے نا آپ میڈم، تو مہربانی کر کے آپ ہمارے پیسے واپس کر دیجئے میڈم، جلد سے جلد، نہیں تو ہمارے کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہم کب کیا کر لیں گے، ہم کچھ بھی کر لیں گے۔ 2 بار ہم سوسائڈ اٹیمپٹ کرے مگر بدقسمتی سے ہم بچ گئے، مگر ہم اب کی بار ایسا کریں گے ہم کو کوئی بچا نہیں سکے جیسا میڈم، پلیز ہم آپ سے ریکویسٹ کر رہے ہمارا اماؤنٹ واپس کر دیجئے، جس بھی طریقے سے آپ کر سکتے ہوں گے، کسی کو بھی بول کے جو بھی ہے، ہم نوید بھائی کے یہ کانٹیکٹ میں آنے کی وجہ سے آپ کو یہ ویڈیو سینڈ کر رہے آڈیو بنا کے، تو مہربانی کر کے، اور ہم نوید بھائی کے پاس ہمارا جو اور پیر کے جو ٹریٹمنٹ کا چل رہا MRI، اس کے لیے آپریشن بولا ڈاکٹر ہمارے کو، وہ کرانے کو بھی ہم کو پیسہ نہیں ہے، ہماری اسکن کی ڈیزیز بڑھ گئی اس کو نہیں ہے، آج وہ 3 لاکھ اماؤنٹ تو ہمارے کو کچھ ایک ٹریٹمنٹ بھی نہیں ہونے والا ہے ہمارا، اور آج ہمارے کو 3 ڈیزیز ہے، تو ہم کیا کرنا، دانت کا ہو گیا ہمارے کو، پورے تیتھ ہمارے یہ ہو گیا، ہم کو کچھ کھانے پینے نہیں آ رہا، تو ہم کیا کرنا میڈم، پلیز ہمارے اتنے اماؤنٹ آپ واپس کر دیجئے، مہربانی کر کے ہمارا وہ اماؤنٹ واپس کر دیجئے، 3 لاکھ کا ہمارا، مہربانی کر کے ہمارا وہ اماؤنٹ واپس کر دیجئے، آپ سے ریکویسٹ کر رہے ہیں۔ ہمارا IBG نمبر ہم آپ کو بتاتے میڈم، ہمارا IBG نمبر ہے میڈم 0156176، ہمارا IBG نمبر ہے 0156176، 2018 میں ہم انویسٹ کرے تھے فیبروری میں میڈم، تو پلیز آپ سے ریکویسٹ کر رہے میڈم ہمارا پیسہ ہمارے کو جلد سے جلد واپس کر دیجئے، کیونکہ اب ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے، ہم کچھ بھی کر لیں گے، مہربانی کر کے ہمارا پیسہ واپس کر دیجئے میڈم، پلیز مہربانی کر کے پیسہ واپس کر دیجئے، اتنا مت تڑپاؤ، کسی کی جانا جانے مت دو، یہ سب کے گنہگار آپ آخرت میں تو ہویں گے، آپ یہاں دنیا سے بچ جائیں گے میڈم، مگر اتنے دن لوگوں کی موت کے ذمہ دار آپ ہو جائیں گے، حشر کے دن آپ کو دامن پکڑیں گے لوگ، تو آپ اس سے تو بھی ڈریے میڈم، اس پہ تو بھی ذرا سوچیے، اور واپس کر دیجئے، واپس کر دیجئے، مہربانی کریں ہمارے پیسے واپس کر دیجئے میڈم۔